खुश आमदीद अक्स दास्तान में। 1971 की जंग सिर्फ एक जंग नहीं थी, ये एक ऐसे बुहरान की दास्तान थी जिसने पाकिस्तान का नक्शा बदल दिया। इस पहले हिस्से में हम जानेंगे कि हमूदुर रहमान कमीशन क्यों बनाया गया, मशरक़ी पाकिस्तान का बुहरान कैसे पैदा हुआ और वो कौन से सियासी फैसले थे जो हालात को इस मकाम तक ले गए। हमूदुर रहमान कमीशन हिस्सा अव्वल। आखिरी दिन 16 दिसंबर 1971 दोपहर के करीब ढाका में एक ऐसी खामोशी उतर रही थी जिसके पीछे 9 माह की जंग, सियासी बुहरान, खूनरेजी, खौफ और शिकस्त खड़ी थी। एक फौजी कमांड, एक शहर और हजारों पाकिस्तानी फौजी। सामने भारतीय फौज थी और सवाल सिर्फ ये नहीं था कि जंग कौन जीतेगा, अब सवाल ये था पाकिस्तानी फौज कब तक लड़ेगी। तारीख में कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जिन्हें एक कौम कभी भूल नहीं सकती, कभी इसलिए कि वो फतह के लम्हे होते हैं और कभी इसलिए कि वो शिकस्त के आखिरी लम्हे होते हैं। 16 दिसंबर 1971 ऐसा ही एक दिन था। इसी दिन मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फौज ने हथियार डाल दिए। एक मुल्क जो 1947 में 2 हिस्सों पर मुश्तमिल वजूद में आया था, अपने एक हिस्से से महरूम हो गया और दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क नमूदार हुआ, बांग्लादेश। लेकिन अगर हम सिर्फ 16 दिसंबर को देखें तो हम असल कहानी नहीं समझ सकेंगे, क्योंकि 16 दिसंबर दरअसल आगाज नहीं था, वो अंजाम था। 1947 पाकिस्तान वजूद में आया। उसके 2 बड़े हिस्से थे, मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान। इन दोनों के दरमियान तकरीबन 1000 मील का भारतीय इलाका था। कोई ज़मीनी राब्ता नहीं, कोई मुश्तरका सरहद नहीं, सिर्फ एक रियासत, एक आईनी निज़ाम और एक मुश्तरका कौमी शनाख्त का तसव्वुर। लेकिन जोग्राफिया खामोश था और सियासत खामोश नहीं थी। साल गुजरते गए, मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान सियासी, मुआशी और इंतज़ामी इख्तिलाफ़ात बढ़ते गए। ज़बान का मसला आया, नुमाइंदगी का मसला आया, वसाइल की तक़सीम का सवाल आया और सबसे बढ़कर इक़्तिदार किसके पास होगा, ये सवाल बार बार सामने आने लगा। रियासत के दोनों हिस्सों के दरमियान फासले सिर्फ नक्शे पर नहीं थे, वो ज़हनों में भी बढ़ रहे थे। फिर 1970 आया, पाकिस्तान की तारीख के पहले आम इंतखाबात, और इंतखाबात ने एक ऐसा नतीजा दिया जिसने पूरे सियासी निज़ाम को एक इम्तहान में डाल दिया। मशरक़ी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग ने वाज़ेह कामयाबी हासिल की। कौमी असम्बली में भी अवामी लीग सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी। जमहूरी हिसाब बहुत सादा था, जिस जमात के पास अक्सरियत हो, इक़्तिदार उसे मिलना चाहिए। लेकिन तारीख कभी सिर्फ हिसाब से नहीं चलती। इक़्तिदार की मुंतकली पर इख्तलाफात पैदा हुए, मुज़ाकरात शुरू हुए और फिर तात्तुल। ये वो मकाम था जहां एक सियासी इख्तिलाफ आहिस्ता आहिस्ता कौमी बुहरान बनने लगा, और फिर कौमी बुहरान, रियासती बुहरान और आखिरकार जंग। 25 मार्च 1971 रात गहरी हो रही थी। मशरक़ी पाकिस्तान में फ़ौजी कार्रवाई शुरू हुई। रियासती नुक्ता नज़र से मकसद मुल्क की वहदत बरकरार रखना था, लेकिन इस कार्रवाई के बाद हालात जिस रफ्तार से तब्दील हुए, उन्होंने पाकिस्तान की तारीख का रुख बदल दिया। सियासी मुज़ाहिमत बढ़ गई, मुसल्लह मुज़ाहिमत बढ़ी, मिक्ती बाहनी का किरदार बढ़ा और भारत की मुदाखलत भी बतदरीज ज़्यादा अहम होती गई। मशरक़ी पाकिस्तान अब सिर्फ एक सियासी मसला नहीं रहा था, वो जंग का मैदान बन चुका था। लेकिन एक अजीब हकीकत अभी भी मौजूद थी। पाकिस्तानी फ़ौज का मशरक़ी बाजू पाकिस्तान के बाकी हिस्से से जोग्राफियाई तौर पर कटा हुआ था। मगरबी पाकिस्तान से फ़ौजी रीइंफोर्समेंट आसान नहीं थी। मशरक़ी पाकिस्तान के गिर्द भारत था और अंदर सूरत हाल तेज़ी से बदल रही थी। इसके बावजूद फ़ौज को एक ऐसा इलाका डिफेंड करना था जो हज़ारों मील दूर था। फिर नवंबर आया और फिर दिसंबर।
भारत और पाकिस्तान के दरमियान खुली जंग शुरू हो गई। मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज मुख्तलिफ इलाक़ों में फैली हुई थी। दिफाई पोजीशनें थीं, मुख्तलिफ शहरों में फ़ौज मौजूद थी। लेकिन मरकज़ी सवाल ये था, क्या उन तमाम पोजीशंस को एक कोहीरेंट डिफेंस में तब्दील किया जा सकता था? और फिर एक एक करके अहम फ़ौजी मराकज़ दबाव में आने लगे। दिसंबर के दूसरे हफ्ते तक सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी थी। कुछ अहम दिफाई मराकज़ हाथ से निकल चुके थे, राब्ते मुश्किल थे, कमांड पर दबाव पड़ रहा था और ढाका आहिस्ता आहिस्ता मुहासरे की तरफ बढ़ रहा था। लेकिन यहाँ से हमूदुर रहमान कमीशन की असल दिलचस्पी शुरू होती है, क्योंकि कमीशन का सवाल सिर्फ ये नहीं था कि भारतीय फ़ौज कितनी ताकतवर थी। सवाल ये भी था, पाकिस्तानी कमांड ने क्या किया, कौन से फैसले किए गए, कौन से फैसले नहीं किए गए, कौन जिम्मेदार था, और जब आखिरी मरहला आया तो सरेंडर का फैसला कैसे हुआ। 16 दिसंबर ढाका में भारतीय फ़ौज दाखिल हो चुकी थी। पाकिस्तानी मशरक़ी कमांड के सामने के हालात इंतहाई ख़राब थे। और फिर वो लम्हा आया, जनरल ए.के. नियाज़ी, मशरक़ी कमांड के कमांडर, ने सरेंडर किया। पाकिस्तानी फ़ौज ने हथियार डाल दिए और उसके साथ मशरक़ी पाकिस्तान का बाब ख़त्म हो गया। लेकिन क्या वाकई कहानी यहाँ ख़त्म हो गई थी? नहीं, असल कहानी तो अब शुरू होने वाली थी। एक सवाल, अगर एक फ़ौज ने हथियार डाल दिए तो इस शिकस्त की जिम्मेदारी किस पर है? सिर्फ दुश्मन पर? सिर्फ फ़ौजी कमांडर पर? सिर्फ सियासी क़यादत पर? या पूरा निज़ाम इस शिकस्त का जिम्मेदार था? यही सवाल दिसंबर 1971 के बाद पाकिस्तान के सामने खड़ा था, और इसी सवाल का जवाब तलाश करने के लिए पाकिस्तान के सदर ने दिसंबर 1971 में एक तहकीकाती कमीशन कायम किया। इस कमीशन के सरबराह थे चीफ जस्टिस हमूदुर रहमान। कमीशन को ये मालूम करना था कि मशरक़ी कमांड ने सरेंडर क्यों किया, पाकिस्तानी फ़ौज ने हथियार क्यों डाले, और वो हालात कैसे पैदा हुए जिन्होंने इस अंजाम को मुमकिन बनाया। कमीशन ने लोगों को बुलाया, गवाहियाँ ली, दस्तावेज़ात देखीं, फ़ौजी रिकॉर्ड्स का जायज़ा लिया और मुख्तलिफ ज़िम्मेदार अफराद से सवालात किए। 1972 में कमीशन ने अपनी मेन रिपोर्ट मुकम्मल की, लेकिन एक मसला बाकी था। मशरक़ी पाकिस्तान के कई अहम फ़ौजी अफसर अभी भारत में कैद थे। उनके बयानात कमीशन के पास नहीं थे, इसलिए कमीशन ने वाज़ह किया कि बाज़ अहम कंक्लूजन्स को हतमी नहीं समझा जा सकता। और फिर 2 साल गुजरे, पाकिस्तानी जंगी कैदी वापस आए, कमीशन दोबारा फ़आल हुआ। 1974 में बेहतर मज़ीद अफराद के बयानात लिए गए। उनमें मशरक़ी पाकिस्तान के आला फ़ौजी अफसरान भी शामिल थे। अब वो लोग भी कमीशन के सामने थे जो आखिरी दिनों के फ़ैसलों के बराह रास्त ज़िम्मेदार थे। कमीशन ने उन नई शहादतों का जायज़ा लिया और फिर एक निहायत अहम बात लिखी। नई शहादतों ने इसके पहले बुनियादी कंक्लूजन्स को तब्दील नहीं किया, बल्कि उन कंक्लूजन्स को मज़ीद तक़वियत मिली। तो फिर वो कंक्लूजन्स क्या थे? किसने गलती की? कहाँ सियासी निज़ाम नाकाम हुआ? कहाँ फ़ौजी क़यादत नाकाम हुई? क्या वाकई सरेंडर ज़रूरी था? मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज के किरदार के बारे में कमीशन ने क्या लिखा, और वो कौन सी इखलाकी और प्रोफेशनल फेलियर्स थीं जिन्हें कमीशन ने शिकस्त के असबाब से जोड़ा? ये वो सवालात हैं जिनके जवाब हमें अगले हिस्सों में मिलेंगे। 16 दिसंबर 1971 ढाका में पाकिस्तान का परचम उतर चुका था। एक मुल्क जो 24 साल पहले वजूद में आया था, अब 2 हिस्सों में बाकी नहीं रहा था। लेकिन अगर हम ये समझना चाहते हैं कि 1971 में क्या हुआ, तो हमें एक लम्हे के लिए ढाका से बहुत पीछे जाना होगा, 1947 तक, क्योंकि हमूदुर रहमान कमीशन ने भी अपनी तहकीकात में 1971 को अचानक रूनुमा होने वाला वाक़या नहीं समझा। कमीशन ने पाकिस्तान की पैदाइश से लेकर 1971 तक के सियासी हालात का जायज़ा लिया और ख़ास तौर पर इस बात को देखा
کہ کن عوامل نے مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان سیاسی اور جذباتی فاصلے کو بڑھایا۔ 1947 ایک نیا ملک۔ اگست 1947 برطانوی ہندوستان تقسیم ہوا، دو نئی ریاستیں وجود میں آئیں، بھارت اور پاکستان۔ پاکستان خود ایک عجیب جغرافیائی حقیقت تھا۔ اس کے دو بڑے حصے تھے، مغربی پاکستان اور مشرقی بنگال، جو پاکستان کا مشرقی حصہ بن گیا۔ ان دونوں کے درمیان تقریباً 1000 میل کا بھارتی علاقہ تھا۔ نہ کوئی مشترکہ زمینی سرحد، نہ کوئی سڑک جو ایک حصے سے دوسرے حصے تک جاتی ہو، نہ کوئی قدرتی جغرافیائی ربط، صرف ایک ریاست، ایک مرکزی حکومت اور ایک مشترکہ سیاسی تصور۔ ابتدا میں یہ سوال شاید اتنا خطرناک محسوس نہیں ہوتا تھا۔ آخر دونوں حصوں کے مسلمان تھے، پاکستان کے قیام کے لیے ایک مشترکہ سیاسی جدوجہد کا حصہ رہے تھے۔ لیکن ریاست صرف مذہبی شناخت سے نہیں چلتی، ریاست زبان سے بھی چلتی ہے، ثقافت سے بھی، معیشت سے بھی، نمائندگی سے بھی، اور سب سے بڑھ کر اختیار کی منصفانہ تقسیم سے۔ یہ وہ مسئلہ تھا جو آنے والے برسوں میں بار بار سامنے آنے والا تھا۔ ایک سوال جو شروع ہی میں موجود تھا، اگر پاکستان کے دونوں حصے برابر شہری تھے تو ریاستی طاقت کی تقسیم کیسے ہوگی؟ کون فیصلہ کرے گا؟ مرکز، صوبے؟ مشرقی پاکستان کی آبادی زیادہ تھی، لیکن ریاستی طاقت کا بڑا حصہ مغربی پاکستان کے سیاسی، فوجی اور انتظامی مراکز میں مرکوز رہا۔ یہ فرق وقت کے ساتھ محض انتظامی مسئلہ نہیں رہا، اس نے سیاسی احساس کو جنم دیا، اور سیاسی احساس آہستہ آہستہ محرومی کے احساس میں تبدیل ہونے لگا۔ زبان کا سوال۔ 1948 قائد-اعظم محمد علی جناح نے ڈھاکہ کا دورہ کیا۔ اسی دورے کے دوران زبان کا مسئلہ نمایاں طور پر سامنے آیا۔ پاکستان کی مرکزی قیادت اردو کو قومی زبان بنانے کی حمایت کر رہی تھی، لیکن مشرقی پاکستان کی اکثریت بنگالی بولتی تھی۔ یہ محض الفاظ کا مسئلہ نہیں تھا۔ ایک عام بنگالی شہری کے لیے سوال یہ تھا، اگر ہم پاکستان کی آبادی کا اتنا بڑا حصہ ہیں تو ہماری زبان کو ریاستی شناخت میں برابر مقام کیوں نہیں ملنا چاہیے؟ یہ سوال آنے والے برسوں میں مزید شدید ہوا۔ 1952 میں زبان کے مسئلے پر احتجاج ہوا، اور پھر ایسے واقعات پیش آئے جنہوں نے بنگالی سیاسی شعور پر گہرا اثر ڈالا۔ زبان اب صرف زبان نہیں رہی تھی، وہ شناخت بن گئی تھی۔ ریاست اور شناخت، یہاں ایک بنیادی بات سمجھنا ضروری ہے۔ 1947 میں پاکستان کی تخلیق ایک مشترکہ مسلم سیاسی شناخت کے تصور پر ہوئی تھی، لیکن پاکستان کے اندر مسلمان ایک ہی زبان، ایک ہی ثقافت اور ایک ہی تاریخی تجربے کے حامل نہیں تھے۔ مغربی پاکستان میں پنجابی، سندھی، پشتو، بلوچی اور دوسری زبانیں اور ثقافتیں موجود تھیں۔ مشرقی پاکستان میں بنگالی اکثریت تھی۔ بنگالی ثقافت کی اپنی طویل تاریخی روایت تھی، اس لیے ریاست کے سامنے ایک مشکل کام تھا، ایک مشترکہ پاکستانی شناخت کیسے بنائی جائے بغیر اس کے کہ علاقائی شناختیں خود کو مٹتا ہوا محسوس کریں۔ یہ سوال پوری طرح حل نہیں ہوا، اور یہی بعد کے بحران کی ایک اہم پس منظر کی حقیقت بن گیا۔ آبادی کا سوال ایک اور مسئلہ تھا۔ آبادی، مشرقی پاکستان کی آبادی مجموعی پاکستان میں بہت بڑی اکثریت رکھتی تھی، لیکن قومی اقتدار کے اداروں میں آبادی کے تناسب اور سیاسی طاقت کے درمیان ایک پیچیدہ تعلق پیدا ہو گیا۔ مغربی پاکستان کی مختلف اکائیوں کو ایک انتظامی وحدت میں جمع کیا گیا۔ 1955 میں 1 یونٹ کا نظام قائم کیا گیا۔ اس کا مقصد مغربی پاکستان کو ایک ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانا تھا، لیکن اس کے نتیجے میں قومی سیاست میں مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان ایک طرح کی پیرٹی پیدا ہوئی، یعنی آبادی کی بنیاد پر سیدھی اکثریتی نمائندگی کے بجائے دونوں ونگز کے درمیان سیاسی توازن قائم کرنے کی کوشش۔ یہ انتظام کچھ لوگوں کے لیے وفاقی استحکام کا حل تھا، لیکن مشرقی پاکستان میں بہت سے لوگوں کے لیے یہ ایک مختلف پیغام رکھتا تھا۔ ہم زیادہ ہیں،
لیکن ہماری اکثریت کو سیاسی طاقت میں اسی تناسب سے کیوں نہیں دیکھا جا رہا؟ 1956 پہلا آئین۔ آخرکار پاکستان نے 1956 میں اپنا پہلا آئین نافذ کیا۔ پاکستان اسلامی جمہوریہ قرار پایا، پارلیمانی نظام قائم ہوا، لیکن سیاسی استحکام ابھی بھی دور تھا۔ حکومتیں بدلتی رہیں، سیاسی جماعتیں کمزور رہیں، مرکز اور صوبوں کے درمیان اختیارات پر اختلافات رہے، اور ریاست ابھی اپنی سیاسی شناخت تلاش کر رہی تھی۔ صرف 2 سال بعد 1958 پاکستان کا جمہوری تجربہ ایک نئے موڑ پر پہنچ گیا۔ 1958 مارشل لاء۔ اکتوبر 1958 صدر اسکندر مرزا نے آئین منسوخ کیا، مارشل لاء نافذ ہوا۔ جنرل محمد ایوب خان چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر بنے۔ چند ہی ہفتوں بعد اسکندر مرزا اقتدار سے الگ کر دیے گئے اور ایوب خان پاکستان کے طاقتور ترین حکمران بن گئے۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک فیصلہ کن موڑ تھا۔ حمود الرحمن کمیشن نے بعد میں اسی دور کو بہت اہمیت دی۔ کمیشن کے مطابق مارشل لاء کے ادوار نے مشرقی پاکستان کو مغربی پاکستان سے سیاسی اور جذباتی طور پر دور کرنے کے عمل کو تیز کیا۔ یہ ایک بہت اہم آبزرویشن ہے، کیونکہ مسئلہ صرف یہ نہیں تھا کہ حکومت جمہوری تھی یا فوجی۔ مسئلہ یہ بھی تھا کہ جب سیاسی ادارے کمزور ہوئے تو مشرقی پاکستان کی شکایات کو سیاسی نظام کے اندر حل کرنے کے راستے بھی محدود ہوتے گئے۔ ایوب خان کا دور۔ ایوب خان نے پاکستان میں ایک نیا سیاسی نظام متعارف کرایا، بیسک ڈیموکریسیز۔ نیا آئین آیا۔ 1962 میں پریزیڈنشل سسٹم قائم ہوا۔ حکومت مضبوط مرکزی اختیار کی طرف گئی۔ بہت سے لوگ اس دور کو معاشی ترقی کے حوالے سے بھی یاد کرتے ہیں۔ صنعتی ترقی ہوئی، بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری ہوئی۔ لیکن ترقی کا سوال صرف یہ نہیں ہوتا کہ ملک مجموعی طور پر کتنا آگے بڑھا۔ سوال یہ بھی ہوتا ہے کس حصے نے کتنا فائدہ اٹھایا، اور کیا لوگوں کو محسوس ہوا کہ ترقی ان کی اپنی بھی ہے؟ یہاں مشرقی پاکستان میں شکایات برقرار رہیں۔ ایک خاموش تبدیلی یہاں سے ہماری کہانی میں ایک اہم تبدیلی آتی ہے۔ 1947 میں بہت سے لوگوں کے لیے پاکستان ایک امید تھا۔ 1950 کی دہائی میں سوالات پیدا ہوئے۔ 1960 کی دہائی میں شکایات سیاسی مطالبات میں تبدیل ہونے لگیں، اور پھر یہ مطالبات زیادہ واضح ہوتے گئے۔ خود اختیاری، صوبائی حقوق، وسائل کی منصفانہ تقسیم، سیاسی نمائندگی، اور آخرکار زیادہ سے زیادہ آٹونومی۔ 1965 جنگ اور اس کے بعد 1965 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ ہوئی۔ مغربی محاذ پر جنگ کا بڑا حصہ ہوا۔ مشرقی پاکستان بھی دفاعی اعتبار سے اہم تھا، لیکن وہاں پاکستانی فوج کی موجودگی محدود تھی۔ جنگ کے بعد مشرقی پاکستان میں یہ سوال زیادہ نمایاں ہوا کہ اگر بھارت کے ساتھ دوبارہ جنگ ہوئی تو مشرقی پاکستان کا دفاع کیسے ہوگا، اور کیا مشرقی پاکستان کو اپنی سلامتی کے لیے زیادہ خود مختار انتظامات کی ضرورت ہے؟ یہ سوال بعد میں سیاسی مطالبے کا حصہ بن گیا۔ شیخ مجیب الرحمن اسی ماحول میں۔ شیخ مجیب الرحمن کی سیاسی مقبولیت بڑھ رہی تھی۔ عوامی لیگ نے مشرقی پاکستان کے سیاسی مطالبات کو زیادہ واضح شکل دینا شروع کی۔ 1966 میں شیخ مجیب الرحمن نے اپنے مشہور 6 پوائنٹس پیش کیے۔ یہ 6 نکات بنیادی طور پر زیادہ صوبائی خود مختاری کا مطالبہ تھے۔ مرکزی حکومت کے اختیارات محدود کرنے کی بات، مالی اور معاشی اختیارات میں صوبائی کردار، اور ایسا وفاقی ڈھانچہ جس میں مشرقی پاکستان کو اپنے معاملات پر زیادہ اختیار حاصل ہو۔ مرکزی قیادت کے لیے
یہ مطالبات محض ایڈمنسٹریٹو ریفارمز نہیں تھے، انہیں ریاستی وحدت کے لیے خطرے کے طور پر بھی دیکھا گیا، اور یہاں سے دونوں سائبس کے درمیان اعتماد کا مسئلہ مزید بڑھا۔ اعتماد کا ٹوٹنا، ریاست کہتی تھی، ملک کو متحد رکھنا ضروری ہے۔ مشرقی پاکستان میں بڑھتی ہوئی سیاسی قوت کہتی تھی، ہمیں اپنے سیاسی اور معاشی حقوق چاہئیں۔ دونوں اسٹیٹمنٹس بظاہر ایک دوسرے کی نفی نہیں کرتے۔ ایک متحد وفاق بھی صوبائی خود مختاری دے سکتا ہے، لیکن مسئلہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب دونوں فریق ایک دوسرے کے ارادوں پر اعتماد کرنا چھوڑ دیں، اور 1960 کی دہائی کے آخر تک یہ اعتماد خطرناک حد تک کم ہو چکا تھا۔ 1969 ایک اور مارشل لا، ایوب خان کے خلاف ملک میں سیاسی احتجاج بڑھا۔ بالآخر مارچ 1969 میں ایوب خان اقتدار سے الگ ہوئے۔ جنرل یحییٰ خان نے اقتدار سنبھالا۔ ایک بار پھر مارشل لا، ایک بار پھر سیاسی نظام معطل، لیکن اس مرتبہ ایک بنیادی وعدہ بھی سامنے تھا: انتخابات۔ اور یہی انتخابات پاکستان کی تاریخ کا سب سے فیصلہ کن موڑ ثابت ہونے والے تھے۔ 1947 میں پاکستان بنا تھا، 1952 میں زبان کا سوال سامنے آیا، 1955 میں 1 یونٹ آیا، 1958 میں مارشل لا آیا، 1962 میں مارشل لا آیا، اور اب 1970 آنے والا تھا، وہ سال جب پاکستان کے عوام پہلی بار ایک عام قومی انتخاب میں اپنے نمائندے منتخب کرنے والے تھے۔ لیکن کسی کو معلوم نہیں تھا کہ یہ انتخابات پاکستان کو مضبوط کریں گے یا اس کے وجود کو ہی چیلنج کر دیں گے۔ باب سیوم، زبان، شناخت اور اقتدار۔ ایک ملک، دو حصے، دو زبانیں اور ایک سوال۔ کیا ایک ریاست صرف ایک مذہب کی بنیاد پر متحد رہ سکتی ہے اگر اس کے لوگوں کی زبان، ثقافت، سیاسی ترجیحات اور معاشی مفادات مختلف ہوتے جائیں؟ 1947 میں شاید بہت سے لوگوں نے سوچا تھا کہ جواب ہاں ہے، لیکن اگلے 24 برس پاکستان کے لیے اسی سوال کا امتحان بننے والے تھے، اور اس امتحان کا پہلا بڑا میدان تھا زبان۔ 1948 ڈھاکہ، مارچ 1948۔ قائد اعظم محمد علی جناح ڈھاکہ پہنچے۔ پاکستان کو وجود میں آئے ابھی چند ماہ ہی ہوئے تھے۔ نئی ریاست کے سامنے بے شمار مسائل تھے: مہاجرین، معیشت، انتظامیہ، آئین، بھارت کے ساتھ تعلقات، اور ایک بنیادی سوال: نئی ریاست کی شناخت کیا ہوگی؟ قائد اعظم کی نظر میں قومی اتحاد کے لیے ایک مشترکہ زبان کی ضرورت تھی۔ انہوں نے اردو کو پاکستان کی قومی زبان قرار دینے کی حمایت کی، لیکن مشرقی پاکستان میں ایک بنیادی حقیقت موجود تھی: وہاں کی بڑی اکثریت کی مادری زبان بنگالی تھی۔ یہاں سے ایک ایسا تنازع شروع ہوا جسے ابتدا میں شاید صرف زبان کا مسئلہ سمجھا گیا، لیکن آنے والے برسوں میں یہ شناخت کا مسئلہ بن گیا۔ زبان صرف زبان نہیں ہوتی، ایک بچے کی پہلی زبان وہ زبان ہوتی ہے جس میں ماں اسے پکارتی ہے، جس میں وہ پہلی بار خواب دیکھتا ہے، جس میں وہ اپنے جذبات بیان کرتا ہے، جس میں اس کی شاعری ہوتی ہے، اس کی تاریخ ہوتی ہے، اس کی ثقافت ہوتی ہے۔ اس لیے جب ریاست کسی زبان کو زیادہ اہمیت دیتی ہے اور دوسری زبان کے بولنے والوں کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ ان کی شناخت کم اہم ہے، تو مسئلہ صرف گرامر کا نہیں رہتا، وہ عزت اور شناخت کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ مشرقی پاکستان میں یہی احساس آہستہ آہستہ مضبوط ہوا۔ 1952 زبان کی تحریک، جنوری اور فروری 1952۔ بنگالی زبان کو ریاستی زبان کا درجہ دے کا مطالبہ شدت اختیار کر گیا۔ طلباء سڑکوں پر نکلے، حکومت نے احتجاج پر پابندی عائد کی، لیکن احتجاج جاری رہا۔ 21 فروری 1952
ढाका में पुलिस की फायरिंग से मुतअद्दिद मुजाहिरीन हलाक हुए। ये दिन बाद में बंगाली कौमी शऊर की एक इंतहाई अहम अलामत बन गया। ज़बान के लिए दी जाने वाली कुर्बानी ने एक पैगाम दिया। बंगाली शनाख्त को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और यही वो मकाम था जहां एक ज़बान एक सियासी अलामत बन गई। मगर क्या मसला सिर्फ ज़बान था? नहीं, यहाँ हमारी कहानी मज़ीद गहरी होती है, क्योंकि अगर सिर्फ ज़बान का मसला होता तो शायद इसे आईनी इस्लाहात से हल किया जा सकता था। लेकिन ज़बान के पीछे दूसरे सवालात भी मौजूद थे। रियासती मुलाजमतों में नुमाइंदगी, फ़ौज में बंगालियों की तादाद, मरकज़ी हुकूमत में मशरक़ी पाकिस्तान का किरदार, तरक्याती वसाइल की तक़सीम, सनती सरमायाकारी और सियासी इक़्तिदार। यानी सवाल अब ये नहीं था हमारी ज़बान क्या होगी, सवाल बन गया इस मुल्क में हमारी हैसियत क्या होगी। आबादी बेमुकाबले ताकत। मशरक़ी पाकिस्तान आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा था, लेकिन कौमी ताकत की तकसीम इतनी सादा नहीं थी। मरकज़ी ब्यूरोक्रेसी में मगरबी पाकिस्तान का असर ज़्यादा था, फ़ौज में भी बंगालियों की नुमाइंदगी कम थी, और सियासी निज़ाम में भी ऐसी अरेंजमेंट्स बनाई गईं जिन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान की आबादी की अददी अक्सरियत को बराह रास्त सियासी बरतरी में तब्दील होने से रोका। 1955 का 1 यूनिट 80 ब्रादर पॉलिटिकल अरेंजमेंट का हिस्सा था। मगरबी पाकिस्तान की मुख्तलिफ इकाइयों को एक सूबे में जमा किया गया। इसका एक मकसद ये था कि मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान कौमी सतह पर एक किस्म का तवाज़ुन कायम हो। लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान के बहुत से सियासतदान इसे मुख्तलिफ अंदाज से देखते थे। उनका सवाल था, अगर हम आबादी में अक्सरियत हैं तो हमें बराबर की नुमाइंदगी क्यों दी जा रही है, अक्सरियती नुमाइंदगी क्यों नहीं? ये इख्तिलाफ आईनी बहस से आगे बढ़ गया। ये सियासी एतमाद का मसला बन गया। फ़ौज और रियासत। यहाँ एक और हकीकत सामने आती है। पाकिस्तान की रियासत में फ़ौज का किरदार बहुत तेज़ी से बढ़ा। 1958 के बाद तो इक़्तिदार बराह रास्त फ़ौजी क़यादत के हाथ में आ गया। मशरक़ी पाकिस्तान में पहले थी एहसास मौजूद था कि मरकज़ी रियासत पर मगरबी पाकिस्तान का असर ज़्यादा है। अब जब सियासी ताकत भी फ़ौजी क़यादत के हाथ में चली गई तो ये एहसास मज़ीद मज़बूत हुआ। एक तरफ मरकज़ कहता था रियासत को मज़बूत होना चाहिए, दूसरी तरफ मशरक़ी पाकिस्तान के बहुत से लोग कहते थे रियासत मज़बूत हो लेकिन हमारे हुकूक के साथ। ये दोनों बातें एक साथ मुमकिन थीं, लेकिन इसके लिए एक चीज़ ज़रूरी थी, एतमाद, और एतमाद कम होता जा रहा था। मुआशी शिकायत। मशरक़ी पाकिस्तान की मईशत में जूट एक अहम बरामदी शोबा था। पाकिस्तान की गैर मुल्की आमदनी में मशरक़ी पाकिस्तान का किरदार अहम था, लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान के सियासतदानों और मुआशी माहिरीन में ये शिकायत बढ़ रही थी कि इस खित्ते को इसके मुआशी कंट्रीब्यूशन के मुकाबले में तरक्याती वसाइल का मुनासिब हिस्सा नहीं मिल रहा। यहाँ एक फ़र्क समझना ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं कि हर मुआशी अदद से ये साबित हो कि एक तरफ मुकम्मल तौर पर महरूम थी और दूसरी तरफ मुकम्मल फ़ायदे में। असल मसला परसेप्शन भी था। लोग क्या महसूस कर रहे थे, उन्हें रियासत की तरजीहात कैसी नज़र आ रही थीं, और अगर एक बड़ी आबादी मुसलसल ये महसूस करे कि हम देते ज़्यादा हैं, हासिल कम करते हैं, तो ये एहसास सियासी ताकत में तब्दील हो सकता है। मशरक़ी पाकिस्तान में यही हो रहा था। 1960 की दहाई अब पाकिस्तान एक नए दौर में दाखिल हो रहा था। अय्यूब खान का दौर। मुआशी तरक्की, नई सनतें, शहरी मराकिज़ की तौसी, लेकिन साथ ही सियासी मरकज़ियत और मशरक़ी पाकिस्तान में बढ़ती हुई सियासी बेचैनी। ये तज़ाद अहम था, क्योंकि मुआशी तरक्की सिर्फ उस वक्त सियासी इस्तेहकाम पैदा करती है जब अवाम को महसूस हो कि तरक्की उनकी भी है। अगर तरक्की हो लेकिन सियासी इख्तियार कम हो तो तरक्की हमेशा सियासी इत्मीनान पैदा नहीं करती।
1965 की जंग। 1965 पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हुई। जंग का बड़ा महाज मगरबी पाकिस्तान में था। मशरकी पाकिस्तान भी दिफाई एतबार से पाकिस्तान का हिस्सा था, लेकिन वहां पाकिस्तानी फौज की महदूद मौजूदगी ने एक सवाल पैदा किया। अगर भारत दोनों महाजों पर जंग करे तो मशरकी पाकिस्तान का दिफा कैसे होगा? मशरकी पाकिस्तान के सियासी हलकों में ये सवाल ज़्यादा अहम होता गया और इस सवाल का सियासी जवाब आहिस्ता आहिस्ता एक मुतालबे में तब्दील होने लगा। ज़्यादा खुदमुख्तारी। शेख मुजीबुर रहमान इसी दौर में एक सियासी रहनुमा तेज़ी से उभर रहा था। शेख मुजीबुर रहमान अवामी लीग के रहनुमा। वो सिर्फ एक पॉलिटिशियन नहीं रहे थे, मशरकी पाकिस्तान में वो बढ़ती हुई रीजनल पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस की सबसे नुमाया आवाज़ बन रहे थे। 1966 में उन्होंने अपने मशहूर 6 नुकात पेश किए। 6 नुकात जो बाद की तारीख में इंतहाई अहम साबित होने वाले थे। 6 नुकात। इन नुकात का बुनियादी मकसद पाकिस्तान के वफाकी निज़ाम में सूबाई खुदमुख्तारी को बहुत ज़्यादा बढ़ाना था। मरकज़ के पास महदूद इख्तियारात हों, सूबों को ज़्यादा माली इख्तियार हासिल हो, मशरकी पाकिस्तान को अपनी मुआशी पॉलिसियों पर ज़्यादा इख्तियार हो, और ऐसा सियासी व माली निज़ाम हो जिसमें मशरकी पाकिस्तान अपनी आमदनी और वसाइल के बारे में ज़्यादा फ़ैसला कर सके। यहाँ एक अहम सवाल पैदा हुआ, क्या 6 नुकात पाकिस्तान को तोड़ने का मंसूबा थे, या क्या वो एक मजबूत वफाक के अंदर ज़्यादा ऑटोनॉमी का मुतालबा थे? ये सवाल आज भी 1971 की तारीख पर होने वाली बहस में मरकज़ी हैसियत रखता है। हमूदुर रहमान कमीशन ने भी मशरकी पाकिस्तान के सियासी मुतालिबात और बढ़ती हुई ऑटोनॉमी मूवमेंट को 1971 के पसमंज़र के तौर पर एग्जामिन किया। लेकिन यहाँ डॉक्यूमेंट्री का उसूल यही रहेगा, हम किसी एक इंटरप्रिटेशन को हकीकत का आखिरी दर्जा नहीं देंगे। हम देखेंगे कि मुख्तलिफ फरीक क्या समझते थे और फिर वाक़यात खुद अपना फैसला सुनाएंगे। अगरतला केस। 1968 में हुकूमत ने शेख मुजीबुर रहमान और दूसरे अफराद के खिलाफ अगरतला कॉन्स्पिरेसी केस कायम किया। इल्ज़ाम ये था कि भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की गई। हुकूमत के लिए ये कौमी सलामती का मामला था, लेकिन मशरकी पाकिस्तान में इस मुकदमे ने एक मुख्तलिफ असर पैदा किया। शेख मुजीब के हामियों में ये एहसास बढ़ा कि उनके सियासी रहनुमा को दबाने की कोशिश की जा रही है। एहतजाज बढ़े, सियासी दबाव बढ़ा और बिलाखिर हुकूमत को मुकदमा वापस लेना पड़ा। 1969 में शेख मुजीबुर रहमान रहा हुए और जब वो अवाम के दरमियान वापस आए तो उनकी सियासी मकबूलियत पहले से कहीं ज़्यादा थी। 1969 इक़्तिदार की तब्दीली। अयूब खान के खिलाफ मुल्क भर में एहतजाज बढ़ गया। आखिरकार मार्च 1969 में अयूब खान ने इस्तीफ़ा दे दिया। इक़्तिदार जनरल याहिया खान के पास आया। एक बार फिर मार्शल लॉ। लेकिन इस मर्तबा एक अहम वादा भी था, आम इंतखाबात। ये इंतखाबात सिर्फ हुकूमत बनाने के लिए नहीं थे, ये इस सवाल का जवाब देने वाले थे, पाकिस्तान में असल सियासी ताकत किसके पास है? एक खतरनाक हकीकत। गिर इंतखाबात में मशरकी पाकिस्तान की अक्सरियती जमात कौमी असम्बली में अक्सरियत हासिल कर लेती तो जमहूरी उसूल के मुताबिक उसे हुकूमत बनाने का हक हासिल होता। लेकिन अगर मगरबी पाकिस्तान की सियासी क़यादत इस नतीजे को कबूल न करती तो क्या होगा? ये सवाल 1970 से पहले ही पाकिस्तान के सियासी उफुक पर मौजूद था और फिर इंतखाबात का दिन आ गया। 1970 आम इंतखाबात हुए। मशरकी पाकिस्तान में अवामी लीग ने शानदार कामयाबी हासिल की। कौमी असम्बली में उसे वाज़ह अक्सरियत मिली। मगरबी पाकिस्तान में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी कुव्वत बनकर सामने आई। अब पाकिस्तान के सामने एक आईनी हकीकत थी, कौमी असम्बली में अक्सरियत अवामी लीग के पास थी।
اور اس اکثریت کے رہنما شیخ مجیب الرحمان تھے، لیکن اقتدار منتقل نہیں ہوا۔ یہاں ہماری کہانی دوبارہ ایک ایسے مقام پر آتی ہے جہاں سے واپسی مشکل ہوتی گئی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جانا تھا، لیکن سیاسی اختلافات بڑھتے گئے، مذاکرات ہوئے، پھر تعطل پیدا ہوا، اور مارچ 1971 تک صورتحال ایسی ہو گئی کہ پاکستان کا سیاسی نظام عملاً مفلوج ہو چکا تھا۔ مشرقی پاکستان میں عوامی مزاحمت بڑھ رہی تھی، مرکزی حکومت کی اتھارٹی کمزور ہو رہی تھی، اور فوجی قیادت کے سامنے ایک سوال تھا، اب کیا کیا جائے؟ ایک طرف تھا جمہوری اکثریت کا حق، دوسری طرف ریاست کی وحدت کا سوال، اور ان دونوں کے درمیان ایک ایسا سیاسی خلا پیدا ہو چکا تھا جس میں کوئی آسان راستہ باقی نہیں رہا تھا۔ اختتامی منظر 1970 کے انتخابات نے ایک حقیقت واضح کر دی تھی، پاکستان کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ اب صرف اسلام آباد یا راولپنڈی میں نہیں ہو سکتا تھا، فیصلہ ڈھاکہ کی اکثریت کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا۔ لیکن کیا اقتدار واقعی منتقل ہوگا؟ کیا مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ کیا پاکستان ایک نئے وفاقی سمجھوتے کے ساتھ متحد رہ سکے گا؟ یا سیاسی بحران اب فوجی کارروائی میں تبدیل ہونے والا تھا؟